जन्नत मेरी दुनिया तेरी जन्नत मेरी हाँ दुनिया तेरी जन्नत मेरी सुन ले ओ ज़माने हम हैं हैदर के दीवाने सारी दुनिया तुम्हारी सारी दुनिया तुम्हारी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तोहफ़ा या अली अलैहिस्सलाम मदद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला फ़ातिमता व अबीहा व बअलिहा व बनीहा व सिर्रिल मुस्तौदअ फ़ीहा बिअदद मा अहाता बिही इल्मुक व मा अहसाहु किताबुक ला सय्यमा बक़ियतुल्लाहिल मुंतज़र अज्जलल्लाहु तआला फ़रजहु शरीफ। करबला हमारे दिलों की धड़कन, करबला हमारे ईमान की तरोताज़गी, करबला हमें अल्लाह से मिलाने का ज़रिया, करबला हमारे ईमान की बका का ज़रिया। करबला ना होती तो आलम इस्लाम के अंदर इस्लाम का नाम लेने वाला इस ज़माने में कोई ना होता। यकीनन करबला को अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी पसंदीदा तरीन ज़मीन करार दिया है। करबला मौला में मौजूद जश्न मौलूद काबा आप सबको मुबारकबादी पेश करते हैं कि मौला की आमद हुई है आज की रात में, और अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम जो कि वजहुल्लाह हैं, ऐनुल्लाह हैं, यदुल्लाह हैं, जंबुल्लाह हैं, अल्लाह तबारक व तआला ने उन्हें नफ्सुल्लाह करार दिया है और वसी व रसूलुल्लाह हैं। उनको अल्लाह तबारक व तआला ने रुतबा अता किया है कि वो खलीफतहू बिला फसल हैं। अब अल्लाह तबारक व तआला ने उन्हें वो जाहु हशमत अता फरमाई है कि कायनात के अंदर कहीं पे भी उनका एक नाम हैदर पुकारा जाए दिलों में हैबत तारी हो जाती है। करबला मौला में मौजूद मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की बारगाह में मौजूद मौला की बारगाह के अंदर हम मौला अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम की आमद की मुबारकबादी पेश करते हैं। और वक्त के इमाम यकीनन उनके ही बारगाह के अंदर उन्हीं के दम से ये खुशियाँ कायम दाइम है। उन्हीं की बारगाह में भी हम मौला की बारगाह में पेश करते हैं मुबारकबादी और मांगेंगे उनसे कि वो अगर अता करेंगे तो अपनी मर्ज़ी से अता करेंगे और ऐसा अता करेंगे कि उस जैसी अता कोई नहीं होगी, और अगर हम मांगेंगे तो यकीनन उसमें कोई कास्ती कोताही रह जाएगी, क्योंकि हम मांगने वाले नाकिस हैं, वो अता करने वाले कामिल हैं। लिहाजा उनसे हम नहीं मांगना है। जिस तरीके से आप जानते हैं कि आज के दिन हम 4 फरवरी 2023 ईस्वी है और 12 रजबुल मुरज्जब 1444 हिजरी है। हम अपने प्रोग्राम की किस्त नंबर 1089 आपकी खिदमत में और मौला की बारगाह में हदिया करने लगे हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाए वल मुरसलीन व अला आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन व लअनतुद दाइमा अला आदाइहिम अजमईन। अम्मा बादो फ़क़द क़ाल अल्लाहु सुब्हानहु व तआला फ़ी किताबिहिल मजीद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुमुर रिज्सा अहलल बैति व युताहिरकुम तत्हीरा। सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। आज शब विलादत मौलूद काबा की मुबारकबाद तमाम मोमिनीन को मौला अमीरुल मोमिनीन के हरम से और बिलखुसूस इमाम ज़माना अज्जलल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ की खिदमत में हदिया तबरीक पेश करते हैं। और ये वो अज़ीम हस्ती हैं कि जिनको ये मुनफरद सआदत नसीब हुई कि काबे में विलादत हुई और मस्जिद में शहादत हुई। ये वो अज़ीम हस्ती हैं कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कायनात में सबसे अफजल शख्सियत का नाम अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम है। और अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम वो हस्ती हैं कि जिनकी ज़ात के बारे में अल्लाह ने कुरान में सबसे ज़्यादा आयात नाजिल की।
چونکہ انسان کے کچھ صفاتی نام ہوتے ہیں اور ایک ذاتی نام ہوتا ہے، تو بہت ساری صفاتی ناموں میں سے آپ کا اسم گرامی کبھی صراط مستقیم، کبھی سبیل اور کبھی کسی اور نام سے آپ کو ذکر کیا گیا۔ تو امیر المومنین وہ ہستی ہیں کہ جنہیں اللہ نے انفسنا و انفسکم کہہ کے آیہ مبہلہ میں یہ وہ مقام عطا کیا جو کسی اور ہستی کو نصیب نہ ہوا، کہ رسول کی جان قرار دیا۔ اگر ہم قرآن کی آیتوں کے حوالے سے دیکھیں تو یہ وہ آیت ہے جس نے علی کی افضلیت کو رسول خدا کے علاوہ تمام انسانوں پہ ثابت کر دیا، چونکہ رسول خدا سب سے افضل ہیں، اور جو علی جان رسول ہیں ان میں بھی سوائے نبوت اور چند خصوصیات کے جو رسول خدا کے ساتھ مختص ہیں، وہ تمام کمالات جو نور مصطفیٰ میں ہیں وہ نور علی ابن ابی طالب میں ہیں، کیونکہ فرمایا کافی میں روایت ہے انا و علی من نور واحد، کہ میں اور علی ایک نور سے ہیں۔ کبھی آیت تطہیر کی شکل میں آپ کی شان کا قصیدہ قرآن میں اترا، کبھی سورہ دہر آپ کا قصیدہ پڑھ رہی ہے، تو کبھی کوئی اور صورت آپ کی شان کو بیان کر رہی ہے۔ علامہ ہاشم بہرانی نے 1000 آیتیں جمع کی اور کتاب کا نام بھی رکھا الف آیہ نزلت فی علی ابن ابی طالب علیہ السلام، کہ 1000 آیتیں علی کی شان میں اتریں، اور بعض روایات میں ہے ربع القرآن نزل فینا و ربع فی اعدائنا، کہ قرآن کا چوتھا حصہ ہماری شان میں آیا ہے اور چوتھا حصہ ہمارے دشمنوں کی مذمت میں آیا ہے۔ وربع القرآن فی الحلال والحرام، اور ایک حصہ ان 4 حصوں میں سے حلال و حرام میں ہے۔ وربع القرآن فی القصص والعبر، اور ایک حصہ قصوں اور عبرتوں میں ہے۔ آج ہم اگر قرآن سے ہٹ کر معصومین اور خصوصاً رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرامین کو دیکھیں تو باقاعدہ کئی پروگرامز کی ضرورت ہے جس میں احادیث رسول جو شان علی میں آئیں، لیکن تبرکاً اگر ہم بات کریں تو مولود کعبہ کی شان میں کبھی یہ فرمایا ضربت علی فی یوم الخندق افضل من عبادت الثقلین، کہ علی کی ایک ضربت ثقلین یعنی جن و انس کی عبادت سے افضل ہے۔ کبھی فرمایا غدن لأوتین الرایہ رجلا کرار غیر فرار یحب اللہ ورسولہ یحبہ اللہ ورسولہ، کہ کل علم اس مرد کو دوں گا جو کرار ہوگا اور غیر فرار ہوگا، اللہ اور رسول سے محبت رکھتا ہوگا اور اللہ اور رسول بھی اس سے محبت رکھتے ہوں گے۔ اور بعض مقامات پہ آپ نے ارشاد فرمایا یا علی لولا کا ما عرف المؤمنون بعدی، اے علی اگر آپ نہ ہوتے میرے بعد مومن کی پہچان ہی نہ ہوتی۔ اور کبھی فرمایا یا علی لا یحبک الا مؤمن ولا یبغضک الا منافق، اے علی مومن کے علاوہ آپ سے محبت کوئی نہیں رکھے گا اور منافق کے علاوہ بغض کوئی نہیں رکھے گا۔ کبھی فرمایا یا علی لا یحبک الا طیب الولادہ ولا یبغضک الا خبیث الولادہ، اے علی آپ سے محبت وہی رکھے گا جو حلال زادہ ہوگا اور بغض وہی رکھے گا جو حرام زادہ ہوگا۔ تو یہاں پہ اگر ہم مولود کعبہ کی اس شان کو بیان کریں کہ جو فضائل ابن شاذان جیسی معتبر اور بہار الانوار جیسی کتابوں کے اندر ذکر ہوئی، اور رسول خدا کے چچا اور کچھ اور لوگ جو کعبے کے ارد گرد جمع تھے بنو ہاشم میں سے اور کچھ غیر بنو ہاشم میں سے، تو جناب فاطمہ بنت اسد آتی ہیں اور آ کے کعبے کے پاس دعا کرتی ہیں اللہم یا رب انی مومنہ بک وبکل نبی من انبیائک وبکل کتاب انزلتہ، اے پروردگار میں تیرے اوپر بھی ایمان رکھتی ہوں اور ہر نبی کے اوپر جو تیری طرف سے آیا اور ہر کتاب کے اوپر جو تیری طرف سے نازل ہوئی۔ اور پھر فرمایا وَأَنَا أُؤْمِنُ بکلام جدی ابراہیم خلیل اللہ وَهُوَ بَنَا بَيْتَكَ الْعَتِيقَ انی اسألک بہذا البیت العتیق ومن بناہا، اے پروردگار میں اپنے جد ابراہیم کی کلام پہ بھی ایمان رکھتی ہوں، اور اس مقام پہ
बीवी ये दुआ करती हैं कि जिसने तेरा घर बनाया उसका वास्ता देती हूँ, व बे मौलूद अल्लज़ी फ़ी अहशाई, मैं उस मौलूद का भी वास्ता देती हूँ जो मेरे बतन मुबारक में है, अल्लज़ी युकल्लिमुनी व यूनिसुनी बिहदीसिही, ये वो मौलूद मुबारक है कि जो मेरे बतन से मुझसे कलाम भी करता है और मुझे मानूस भी करता है अपनी कलाम से, इसका वास्ता भी देती हूँ। व आना मुतयक्किना, और मुझे यकीन है, इन्नहु मिन इहदा आयातिक व दलालिक, कि ये तेरी आयतों में से एक आयत है और तेरी दलीलों में से एक दलील है। लिमा यस्सरत अलैया विलादती, इस मौलूद के सदक़े में, इस घर के सदक़े में और इस घर के बनाने वाले के सदक़े में मेरे ऊपर इस बच्चे की विलादत को आसान फरमा दे। रवायत कहती है जनाब अब्बास चचे जनाब रसूल खुदा कहते हैं कि मैंने क्या देखा, इन फतह ज़हरुल काबा, कि काबा के पुष्ट से दीवार काबा शक होती है, व दखलत फी फातिमा, और जनाबे मौलूद काबा की वालदा गिरामी काबे के अंदर दाखिल हो जाती है। सुम्मा रजअतिल जिदार, फिर दोबारा दीवार अपनी साबका हालत पे लौट आती है। वल्तज़गत, और ऐसे लगता है जैसे ये कभी शगाफ्ता नहीं हुई थी। ये तो उस दौर की बात है, लेकिन आज भी जो लोग ये कहते हैं, जो इनकार करने की कोशिश करते हैं कि अली काबे में नहीं है, हालांकि ये मशहूर तरीन कज़िया है, मुअर्रिखीन ने भी लिखा, और इतनी इस कज़िये को शोहरत हासिल हुई कि सुन्नी शिया का इत्तेफाक हुआ, लेकिन बाज़ बुग़्ज़ अली रखने वालों ने इस फजीलत का भी इनकार करना चाहा, तो अल्लाह ने काबे में एक ऐसी दरार बना दी कि आज तक उस शगाफ्ता होने वाली दीवार का निशान आज भी काबे की उस दीवार में है। जदीद टेक्नोलॉजी के बावजूद उस निशान को मिटाया न जा सका। तो ये अली की फजीलत का ऐलान काबा आज भी कर रहा है कि ए काबा के इर्द गिर्द चक्कर लगाने वालों, अगर अली का बुग़्ज़ होगा तो ये तवाफ नहीं, ये चक्कर रह जाएंगे। अगर अली की मोहब्बत होगी जो इस घर में आया, तो फिर ये तवाफ भी होगा और हज भी शुमार होगा। तो जनाब फातिमा बिन्त असद काबे में दाखिल हुई, और जनाब अब्बास कहते हैं हमने कोशिश की दरवाज़ा खोलने की, वलम यनफतहल बाब, दरवाज़ा न खुल सका। तो हमें पता चल गया हाज़ा अम्र में नामूर अल्लाह, अल्लाह के उमूर में से ये एक आम्र है। लिहाजा 3 दिन जनाब फातिमा बिन्त असद, कितना ईमान पुख्ता था खुदा पे, कितना जनाब अबू तालिब की अजमत को सलाम कि वो इस्तराब का शिकार नहीं हुए, जानते थे ये अम्र इलाही है, उनके ईमान को सलाम। और 3 दिन जब काबे के अंदर खुदा की मेहमान रही, तो 3 दिन के बाद जब वापस आई, वाला यद अली इब्न अबी तालिब, हाथों पे अली इब्न अबी तालिब थे, वकालत, और आके खिताब किया, चूँकि मक्के के अंदर ये खबर फैल चुकी थी, लोग जमा हो गए, तो आपने खिताब किया, इन्नल्लाह फज़्ज़लनी वख्तारनी अला निसाइन, कि अल्लाह ने जो मुझसे कबल औरतें गुजरी हैं तमाम के ऊपर मुझे फजीलत दी है और मुझे इख्तियार किया है इस शरफ़ के लिए। और वो फजीलत क्या है? कहा कि आसिया जो थी उनको भी मकाम मिला, मरियम को भी मिला, लेकिन जो मुझे मकाम मिला वो किसी मस्तूर को ना मिला, कि खुदा के घर में अल्लाह ने मुझे अपने घर में बुला के ये शरफ़ अता किया। हालांकि जनाब मरियम के यहाँ जब ईसा के वलादत का वक्त करीब हुआ था तो निदा आई थी, हाज़ा बैतुल इबादा ला बैतुल विलादा, कि ये इबादत गाह है, ये कोई बच्चे पैदा करने की जगह नहीं है। लिहाजा जनाब मरियम के तकद्दुस के बावजूद उन्हें बैतुल मुक़द्दस से बाहर आना पड़ा और फातिमा बिन्त असद को अपने घर में बुलाया। ये वो मकाम है। और बीबी ने कहा व आना आकलो सिमार अल जन्ना, कि मैं जन्नत के फलों को खा रही थी। ये शरफ़ जनाब फ़ातिमा बिन्त असद को नसीब हुआ कि अल्लाह ने जन्नत के फल भेजे। और जनाब फ़ातिमा बिन्त असद जब बाहर आती हैं तो जनाब अबू तालिब, और यहाँ इस मकाम पे रवायत बयान कर रही है कि एक निदा आती है, या फ़ातिमा सम्मी है अलीन फ़अनल अलीयुल आला, कि मैं अली आला हूँ, बस इस बच्चे का नाम अली रखना। व जअलतहु अमीनन अला गामिज़ इल्मी, मैंने उससे अपना जो पोशीदा इल्म है उससे अता किया है। व फज़लतहु
वहुवा युहल्लिलुनी व युअज़्ज़िमुनी, ये बच्चा मेरी वहदानियत की गवाही भी देता है और मेरी ताज़ीम भी करता है। वहुवा युअज़्ज़िनु अला बैती, और यही बच्चा मेरे घर की छत के ऊपर अजान देगा। वहुवा युकस्सिरुल असनाम मिन हाज़ल बैत, और यही बच्चा जो है वो बुतों को तोड़ेगा। और वो वाक़या मशहूर है, जब फ़तह मक्का के मौके पे रसूल खुदा ने अली को अपने कंधों पे उठाया और जब पूछा गया या अली आप कितना बुलंद हुए, तो फरमाया अगर मैं चाहता तो आसमान को छू लेता, मैं इतनी बुलंदियों पे था। और जब आप खिलाफत की ज़ाहरी खिलाफत के मेंबर पे आके बैठे तो लोग तअज्जुब कर रहे थे कि रसूल की जगह पे आके बैठे हैं। तो मौला अली ने फरमाया तुम्हें किस बात का तअज्जुब है कि अगर मैं रसूल की जगह पे आके बैठ गया हूँ, मैं तो वो अली हूँ जिसने रसूल के कंधों पे सवारी की है। और ये वो राज था कि खाना काबा से बुत वही तोड़ेगा जो कभी किसी बुत के सामने झुका ना हो, जो तरफत ऐन पलक झपकने के बराबर भी जिसने शिरक ना किया हो। तो ये वो अली की ज़ात हैं कि जिस हस्ती को अल्लाह ने ये शरफ़ अता किया, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ख़िताब किया जनाब फ़ातिमा बिन्त असद से और फरमाया कि ये वो अली हैं जो मेरे आखिरी नबी के वसी हैं और उनके बाद इमाम है और उनके जानशीन हैं। तो अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम की अज़मत को सलाम है, लाखों सलाम। और जब काबे से बाहर आई तो जनाब अबू तालिब जब खुश और खुरम उनको देखा तो मौला अली ने फ़ख्र ईसा बनकर, जैसे ईसा ने कलाम की थी माँ की गोद में, फ़ख्र ईसा बनकर मौला अली ने अपने बाबा को सलाम किया, अस्सलामु अलैका या अबा व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तो इसका मतलब है कि मुसलमान को सलाम किया जाता है। अज सलाम के लायक थे जनाब अबू तालिब सलामुल्लाह अलैह। और फिर रसूल खुदा को सलाम किया, अस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। आके ही दुनिया को बता रहे थे कि ये 40 साल बाद रसूल नहीं, अभी से रसूल है, ऐलान बाद में होगा। तो यहाँ पे रसूल खुदा से एक और कलाम भी की और कहा अकरो या रसूल अल्लाह, अल्लाह के रसूल मैं कुछ तिलावत करूँ? तो आपने फरमाया जी कीजिए। फब्तदा बिसुहफ़ आदम, रिवायत कहती है कि आदम के सहीफ़ों से पढ़ना शुरू किया, नूह के सहीफ़ों को पढ़ा, इब्राहीम के सहीफ़ों को पढ़ा, तौरात और इंजील को पढ़ा, फिर सूरह मोमिनून 18वें पारे कुरान की इन आयतों की तिलावत की। कद अफ़लहल मोमिनून अल्लज़ीना हुम फ़ी सलातिहिम ख़ाशिऊन, बेशक तमाम मोमिन कामयाब हो गए कि जो नमाज में खुज़ू व खुशू करते हैं। वल्लज़ीना हुम अनिल लग़्व मोरिज़ून, जो फजूल बातों को छोड़ देते हैं। वल्लज़ीना हुम लिज़्ज़कात फ़ाइलून, जो अपने रूह को तज़किया और तहारत बख्शते हैं, गुनाहों से अपने दिल को बचाते हैं। वल्लज़ीना हुम लिफ़ुरूजिहिम हाफ़िज़ून, जो अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करते हैं। इल्ला अला अज़वाजिहिम औ मा मलकत ऐमानुहुम फ़इन्नहुम गैरु मलूमीन फ़मन इब्तगा वरा ज़ालिक फ़उलाइका हुमुल आदून वल्लज़ीना हुम अला सलातिहिम युहाफ़िज़ून, कि जो अपनी नमाजों की हिफाजत करते हैं। उलाइका हुमुल वारिसून, यही तो जन्नत के वारिस हैं। अल्लज़ीना यरसूनल फ़िरदौस हुम फ़ीहा ख़ालिदून, ये फ़िरदौस के वारिस हैं जिसमें हमेशा रहेंगे। जब ये आयतें मौला अली ने तलावत की तो अल्लाह के रसूल ने अली को अली के फ़ज़ाइल सुनाते हुए फरमाया इज़ अफ़लहू बिका इज़ अंत अमीरुहुम, इस वजह से ये मोमिन कामयाब हो गए चूँकि आप जो इनके अमीर हैं। अमीरुल मोमिनीन की अज़मत पे लाखों और करोड़ों सलाम। तो ये वो मकाम है मौला अली अलैहिस्सलाम का। और जनाब अबू तालिब अलैहिस्सलाम ने ऐलान किया कि तमाम दुनिया, तमाम मक्का के लोग जो हैं, हलुम्मु इला वलीमत वलदी अली, कि मेरे बेटे अली के वलीमे के लिए। लोग कहते हैं अबू तालिब अलैहिस्सलाम नौज़ बिल्लाह उनके यहाँ गुर्बत थी, उनके पास माल नहीं था। तो ये रवायत बता रही थी सैयदुल बतहा, सरदार मक्का के पास इतना माल था, या जनाब खदीजा के पास था मलिकतुल अरब के पास, या सैयदुल बतहा जो अबू तालिब अलैहिस्सलाम सरदार मक्का थे उनके पास इतना माल था कि बेटे के वलीमे के लिए इतनी बड़ी दावत की। रवायत कहती हैं फनहरा सलासमिया मिनल एबल, 300 ऊँट ज़बा किए, व अल्फ रास मिनल बकर वल गनम, और 1000 गाय और भेड़ बकरी को ज़बा किया। 1300 इतने बड़े जानवर। आज दुनिया के कोई अमीर तरीन सखी तरीन शख्स भी हो,
اتنا بڑا ولیمہ آج تک نہیں سنا گیا۔ لہٰذا یہ ابو طالب علیہ السلام کا مقام تھا، پورے عرب کو جمع کر کے پھر فرمایا طوفو بالبیت سبعا سبعا، پہلے جا کے خانہ کعبہ کا 7 مرتبہ طواف کرو، ثم سلموا علی ولد علی، اور اس کے بعد میرے بیٹے علی کے اوپر سلام کرو۔ لہٰذا جناب ابو طالب علیہ السلام کی یہ معرفت اور یہ خدا نے ان کو علم غیب عطا کیا تھا کہ دیکھیں یہ علی کو عام ہستی نہیں، لہو شان، اس کی ایک شان ہے، کیونکہ جب رسول خدا دنیا میں آئے اور جناب فاطمہ بنت اسد نے بشارت دی تو جناب ابو طالب نے اپنے اس علم غیب سے جو اللہ نے انہیں عطا کیا کہا بعد 30 عاما انت تبشر بے ولد مثلا الا النبوہ، کہ نبوت کے علاوہ اسی با کمال اسی طرح کے بیٹے کی آپ کو بھی 30 سال بعد بشارت ملے گی۔ تو وہ بشارت جب ملی تو جناب ابو طالب علیہ السلام نے جو ولیمہ کیا اور فرمایا میرے بیٹے پہ آ کے سلام کرو، تو جانتے تھے چونکہ سلام کا جواب دینا واجب ہے، تو جانتے تھے کہ علی اس قابل ہیں کہ وہ سلام کا جواب دیں گے، وہ خدا کی آیت ہیں بلا تشبیہ۔ جب غدیر کے مقام پہ رسول خدا نے من کنت مولا ہو فہذا علی مولا، کہ جس کا میں مولا ہوں اس کا علی مولا ہے، جب یہ اعلان ہو چکا تھا تو پھر تمام 1 لاکھ سے زیادہ صحابہ کرام کو حکم دیا کہ آپ علی پہ ایک خیمے میں علی بیٹھے تھے، ایک دروازے سے داخل ہوں اور دوسرے دروازے سے نکلتے جائیں اور علی پہ سلام کریں، السلام علیکہ یا امیر المومنین، اے مومنوں کے امیر آپ پہ ہمارا سلام ہو۔ تو وہ علی کہ جو اس مقام کے حامل ہوں، وہ علی کہ جنہیں خود رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی زبان سے جو وہ حکمت اور علم کے خزانے چوسائے کہ دنیا میں جب آئے تو رسول خدا کی زبان کو چوسا، تو وہ علم اور حکمت جو تھی، وہ کمالات جو تھے، وہ مولا علی علیہ السلام کے پاس بھی آئے۔ اور دوسرے دن بھی مولا علی علیہ السلام جو ہیں جب رسول خدا دوبارہ آئے تو پھر مولا علی نے کہا اسقینی کما سقیتنی امس، یا رسول اللہ آج بھی مجھے ویسے حکمت سے سیراب کیجئے جیسے آپ نے کل مجھے سیراب کیا تھا۔ اور جناب فاطمہ بنت اسد کہتی ہیں کہ میں نے کیا دیکھا، رفع عمود من النور ترفع الی السماء، کہ علی علیہ السلام جب دنیا میں آئے علی سے ایسا نور نکلا کہ جو آسمان تک جا رہا تھا۔ اور مولا علی ابن ابی طالب علیہ السلام اور باقی ائمہ کے بارے میں بھی یہ ملتا ہے کہ جب دنیا میں آتے ہیں تو سجدے میں سر رکھ کے کائنات کو بتاتے ہیں کہ اللہ نے اتنا ہمیں با کمال بنایا ہے، لیکن ہمارا سر بھی اس کے سامنے جھکتا ہے جو وحدہ لا شریک ہے، جس نے ہمیں یہ کمالات عطا کیے ہیں، جس نے ہمیں یہ قدرت اور علم عطا کیے۔ وَكُلَّ شَيْءٍ أَحْصَيْنَاهُ فِي إِمَامٍ مُبِينٍ کے مصداق نبی مصداق علی نے، اور مولا رسول خدا کی شان میں بھی یہ آیت آئی اور علی مرتضیٰ کی شان میں بھی آیت آئی۔ اور وہ علی جو سلونی کا دعویٰ کرنے والے تھے، وہ علی کہ جس کے بارے میں سنی شیعہ کتب میں معروف اور مشہور ہر صدی کے علماء نے لکھا علی خیر البشر من ابا فقد کفر، کہ رسول خدا کے بعد علی سب سے افضل ہیں، اور جس نے اس بات کا انکار کیا اس نے گویا کفر کیا۔ آخر میں دعا گو ہوں کہ پروردگار ہمیں صحیح معنوں میں علی علیہ السلام اور ان کی اولاد معصومین علیہ السلام کا جو ہے موالی اور اطاعت گزار بنائے، اور ہمیں ان سب کی شفاعت نصیب فرمائے، اور تمام مومنین و مومنات جہاں کہیں دنیا میں ہیں اس رات جو مبارک رات ہے مولود کعبہ کی، اور مولود کعبہ کے صدقے میں دنیا و آخرت کی ہم سب کی حاجات کو پورا فرمائے، امام زمانہ علیہ السلام کے ظہور میں تعجیل ہو۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ سید رضا علی دائم صاحب نجف اشرف سے ہمارے ساتھ لائیو تھے، میں ان کا بہت بہت شکر گزار ہوں کہ انہوں نے ہمیں متوسل کیا کربلا سے بیٹھ کر نجف اشرف امیر المومنین علیہ السلام کے دربار اقدس کے اندر، اور تمام عالم کے مومنین کو ثواب میں شریک فرمایا۔ بہت پیاری پیاری باتیں
بہت پیاری پیاری احادیث اور بہت پیارے پیارے تاریخی قصوں کو بیان فرمایا۔ خداوند متعال آپ کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے اور اہل بیت علیہ السلام آپ کو ولایت اہل بیت علیہ السلام آپ کی نسلوں میں تا قیام قائم علیہ السلام عطا فرمائے اور اہل بیت علیہ السلام کے سائے میں رہیں۔ یقیناً جشن کا سما ہے اور جشن کے سما کے اندر مولا کا نام آ جائے، فضائل کی شان امیر المومنین علیہ السلام ہے۔ دیوار بتاتی ہے کہ در سے آئے، دیوار بتاتی ہے کہ در سے آئے، پھر بحث ہی کیوں اس کی کدھر سے آئے۔ دیوار بتاتی ہے کہ در سے آئے، پھر بحث ہی کیوں اس کی کہ کدھر سے آئے۔ وہ شاہ رد عام کا پابند نہیں، وہ شاہ رد عام کا پابند نہیں، گھر والے کی مرضی ہے جدھر سے آئے، گھر والے کی مرضی ہے جدھر سے آئے۔ امیر المومنین علیہ السلام کی آمد آپ سب کو بہت بہت مبارک ہو۔ بہت پیارے پیارے کلام بہت پیارے پیارے مومنین نے ہمیں لکھ کر بھیجے ہیں۔ مناؤ جشن کے کعبے میں آ رہا ہے علی، مناؤ جشن کے کعبے میں آ رہا ہے علی، خدا کے گھر کا مقدر جگا رہا ہے علی۔ مناؤ جشن کے کعبے میں آ رہا ہے علی، خدا کے گھر کا مقدر جگا رہا ہے علی۔ دیوار کعبہ نے ہنس کر کہا خدا کی قسم، دیوار کعبہ نے ہنس کر کہا خدا کی قسم، مجھے طواف کے قابل بنا رہا ہے علی، مجھے طواف کے قابل بنا رہا ہے علی، مجھے طواف کے قابل بنا رہا ہے علی۔ اس کے ساتھ ایک اور مقطع، اس واسطے علی کو اتارا ہے اپنے گھر، اس واسطے علی کو اتارا ہے اپنے گھر، کوئی علی کے سامنے اف تک نہ کر سکے۔ اس واسطے علی کو اتارا ہے اپنے گھر، اس واسطے علی کو اتارا ہے اپنے گھر، کوئی علی کے سامنے اف تک نہ کر سکے۔ اب تک نشان رکھا ہے باقی اسی لیے، اب تک نشان رکھا ہے باقی اسی لیے، دیوار شک رہے کہ کوئی شک نہ رہے، دیوار شک رہے کہ کوئی شک نہ رہے۔ اور اس کے ساتھ ایک اور کلام، رجب کی 13 ہے سو آج رات بیٹھے ہیں، رجب کی 13 ہے سو آج رات بیٹھے ہیں، جدارِ خانہ کعبہ کے ساتھ بیٹھے ہیں۔ رجب کی 13 ہے سو آج رات بیٹھے ہیں، جدار خانہ کعبہ کے ساتھ بیٹھے ہیں۔ عصا سفینہ ستارہ قمر ید بیضا، عصا سفینہ ستارہ قمر ید بیضا، قطار باندھ کے سب معجزات بیٹھے ہیں، قطار باندھ کے سب معجزات بیٹھے ہیں، قطار باندھ کے سب معجزات بیٹھے ہیں۔ اور یقیناً پروگرام کا آخری وقت چل رہا ہے اور آخری وقت کے اندر مولا کا ذکر کیا کرتا ہوں جیسے ہی انڈیکیشن دیا جائے گا۔ بہرحال خداوند متعال ہم سب کو اہل بیت علیہ السلام کے ساتھ متوسل رکھے اور یقیناً رجب کی 13 رات ہے، 13 کی رات ہے۔ آپ سب کو بہت بہت ڈھیر ساری خوشیاں مبارک ہوں۔ وہ جو مومنین اپنی مشکلات کے لیے پریشان ہیں، بے اولادوں کو اولاد عطا ہو، جو مقروض ہیں قرض ادا ہو، جو مشکلات میں ہیں مشکلات حل ہو، اور جو اولاد نرینہ کے لیے سے محروم ہیں اللہ تعالیٰ انہیں اولاد عطا فرمائے۔ بزرگوں کی زندگیاں دراز ہو، مرحومین کی مغفرت ہو، سب دعاؤں کی قبولیت مولا کے ظہور کے سبب ہے۔ آئے مل کر دل کی اتھا گہرائیوں سے اللہم عجل ولیک الفرج۔ Yo, Ali,